मैंने उसके मुंह की बातों को अपनी जरूरी खुराक से भी ज्यादा जखीरा किया है। आमीन। तो मैं बड़ी इज्जत और एहतराम से खुदा उनके खादम को, खुदा के पाक कलाम को और खुदा के रूह को वेलकम करती हूँ कि पास्टर जी आइए, खुदा उनकी जिंदा आवाज को हम तक पहुंचाइए। और आप सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ अपने हाथों में पाक रूह की तलवार को भी ले लें, ताकि खुदावंद के खादम जो कुछ आज हमें सिखाएं, हम खुद भी पढ़ने वाले और बरकत पाने वाले हों। वेलकम पास्टर जी। अच्छा, इससे पास्टर साइमन जी, पास्टर साइमन। खुदावंद यीशु अल मसीह के बाबरकत और फजल और जलाली नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम अर्ज करता हूं, और तमाम सुनने वालों और मौजूदा जमात के लिए, ताकि खुदावंद आज के जिंदगी बख्श कलाम के वसीला से हम सबको बड़ी बरकत अता करे, और जो कुछ हम खुदावंद की रूल कुदस की हदायत से सीखें वो आज हम सब के लिए बरकत, मसरत और निजात का बायस बने। मैं सिस्टर शाजिया हमीद साहबा का शुक्रगुजार हूँ। उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से मीटिंग को लीड आउट किया, और जो बहन भाई जिन्होंने दुआ की और गीत गाए, उनके लिए शुक्रगुजारी करता हूँ। और अब वक्त है कि खुदावंद हमारे साथ हम कलाम हो। ये वक्त जो खुदावंद ने आपको और मुझे दिया है, इसको हम गनीमत जानेंगे और इससे हम मुस्तफीद होंगे और खुदा उनकी बातों को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएंगे। तो जैसे फ्लायर पर मौजूद है, आज का टॉपिक फॉर दोज हु लव हिम। हिम इंग्लिश का जो लफ्ज है उसका एच कैपिटल है, यानी ये खुदावंद के लिए लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। तो जो खुदावंद से मोहब्बत रखते हैं, यानी मोहब्बत रखने वालों के लिए आज हम देखेंगे कौन सी बरकत हैं और किस तरह खुदावंद ने अपने लोगों को नेमतों और बरकतों से माला माल किया हुआ है। आज की मरकजी आयत अगर कोई जमायत में से पढ़ना चाहता है तो उसके पास वक्त है। पालूस रसूल की मार्फत लिखा गया खत, पहला करंथियों के नाम, उसका दूसरा बाब और उसकी नामी आयत। आज की जो हिफ्ज करने की आयत है, मरकजी आयत है, इसको हम पढ़ेंगे। तो कोई भी पढ़ सकता है जिसको खुदावंद का रूह हदायत जय देता मसीह है। की पास्टर जी, मैं पढ़ना चाहूंगी, प्लीज हवाला रिपीट कर दें। जी, फर्स्ट करंथियन चैप्टर 2 वर्स 9, पहला करंथियों दूसरा बाब, उसकी नामी आयत, एक आयत हम पढ़ेंगे। पहला करंथियों उसका दूसरा दूसरा बाब जी, जी, और और पहली उसकी आयत नाइन्थ आयत, नामी। जी। खुदावन के जिंदगी बख्श कलाम में से हम पढ़ेंगे पहला करंथियों उसका दूसरा बाब 9 आयत को। बल्कि जैसा लिखा है वैसा ही हुआ कि जो चीजें ना आंखों ने देखी, ना कानों ने सुनी, ना आदमी के दिल में आई, वो सब खुदा ने अपने मोहब्बत रखने वालों के लिए तैयार कर दी। खुदावन के पाक कलाम पढ़े और सुने जान पर खुदावन की बरकत हो। खुदावन का शुक्र हो। आमीन। सिस्टर, थैंक यू सो मच। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। आपने बड़े अच्छे अंदाज से, अच्छे तरीके से खुदावंद के कलाम का विर्द किया है। तो अभी हम 1 मिनट के लिए अपने सरों को झुकाएंगे, आंखों को बंद करेंगे और दुआ मांगेंगे। खुदाए कदूस, मेहरबान, अजली अब्दी खुदावन, हम आपके तय दिल की गहराइयों से शुक्र अदा करते हैं आज के दिन के लिए, आज के इस अनमोल वक्त के लिए जिसमें हम एक खानदान की सूरत में इकट्ठे तेरे पाक कलाम का इस्तफसार कर सकते हैं, सुन सकते हैं, पढ़ सकते हैं, अमल कर सकते हैं। तो खुदावंद हम सबको 100 गुना अता करना। मुझ नाचीज खादम को खुदावंद अल्फाज का जखीरा करीना अता करना, ताकि जो अल्फाज मेरे मुंह से निकलें वो सब
تیرے روح القدس کی ہدایت سے ہوں اور ہم سب کے لیے برکت، مسرت اور نجات کا باعث ہوں۔ تیرے زندہ ابدی اور جلالی نام کی خاطر مانگتے ہیں، آمین۔ آج کا جو عنوان ہے یہ مجھے بڑا پسند ہے، جو مرکزی آیت آج پڑھی گئی ہے، محبت رکھنے والوں کے لیے۔ محبت لفظ بائبل مقدس میں اگر کنگ جیمز ورژن میں ہم یہ لفظ دیکھیں تو 310 مرتبہ آیا ہے۔ اگر نیو لیونگ ٹرانسلیشن میں دیکھیں تو 801 مرتبہ لفظ محبت کا بائبل میں پایا گیا ہے۔ اگر ہم پولس رسول کے خط میں سے دیکھیں تو پہلا کرنتھیوں 13 باب اور اس کی 13 آیات ہی، اس کی 13 آیات ہیں اور یہ محبت کے بارے میں ہی ہمیں بتائیں گی، روشناس کریں گی۔ اور پھر ہم دیکھیں پہلا یوحنا کا خط، اس کا 4 باب پورا پڑھیں تو وہ بھی ہمیں محبت کے متعلق ہی بتائے گا۔ تو آج ہم دیکھیں گے خداوند سے اور خداوند کے کلام سے اور خداوند کے لوگوں سے اور خداوند کی باتوں سے جو لوگ محبت رکھتے ہیں ان کے لیے خداوند نے کیا کیا چیزیں رکھ چھوڑی ہوتی ہیں۔ پہلے ہم اس آیت میں جب پہلے لائن پڑھتے ہیں، لکھا ہے بلکہ جیسا لکھا ہے ویسا ہی ہوا۔ پولس رسول کہتا ہے کہ جیسا میں لکھ رہا ہوں یہ ویسے ہی بات ہے، جو چیزیں نہ آنکھوں نے دیکھی، نہ کانوں نے سنی، نہ آدمی کے دل میں آئی۔ 3 باتوں کے متعلق بتایا گیا ہے۔ آنکھوں سے ظاہر ہے ہم دیکھتے ہیں، ایک سکیچ بنتا ہے یا ایک تصویر پیش کی جاتی ہے۔ تو یہاں پولس رسول کہتا ہے کہ وہ چیزیں جو ہم نے نہیں دیکھی۔ میں ذرا تھوڑا سا ماضی میں جاؤں گا۔ بنی اسرائیل کو نہیں تھا پتا سوری کہ کون سا مقام ہے، کہاں ہمیں موسیٰ لیڈ آؤٹ کر کے لے جانے والا ہے۔ مصر کی غلامی 430 سال کا عرصہ، 4 جنریشن وہاں پر ہی پیدا ہوئی بڑی۔ غلامی کے سال جو تھے وہ بہت لمبا عرصہ تھا جو گزر گیا، لیکن خدا نے اپنے بندہ کو مقرر کیا، اور مقرر کرنے کے بعد پھر خداوند نے ان کو وہاں سے نکالا، لیکن وہ نہیں جانتے تھے کہ ہم کہاں جائیں گے، کیا کہاں ہمارے گھر ہوں گے۔ لیکن ایک بات واضح تھی کہ خداوند ان سے محبت کرتا ہے۔ اپنے محبت کرنے والوں کے لیے اس نے وہ چیزیں جو آنکھوں نے نہیں دیکھی، اور ایسی جگہ تھی وہ جہاں شہد اور دودھ کی بہتات تھی۔ میں نے پہلے بھی سیمسن کی کہانی میں نے بتایا تھا کہ وہ راستے میں جا رہا تھا تو شیر کے پنجر میں ہی شہد لگا ہوا تھا، اتنی وہاں شہد کی بہتات تھی، تو اس نے کھایا اس کو۔ پھر دودھ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ کیونکہ وہاں زرخیز زمین تھی اور چارہ بہت زیادہ تھا، یعنی مال مویشی جو تھے ان کی فراوانی سے بڑھوتی ہوتی تھی، بڑھتے تھے وہ۔ تو خداوند نے ان کے لیے وہ، پھر ہم ابراہیم کے بارے میں دوسری مثال میں پیش کرنے لگے ہوں۔ خداوند نے ابراہیم سے کہا کہ اپنے رشتہ دار ناطے داروں کو چھوڑ کر جس ملک میں تجھے لے کے جاؤں گا وہاں کے لیے تیاری کر اور ان سے لاگ ہو جا۔ اب ابراہیم کو نہیں تھا پتا کہ میں کس ملک میں جاؤں گا، میرے پاس کیا ہے اور کیا کیا چیزیں مجھے وہاں خداوند دے گا۔ آپ اور میں سب جانتے ہیں کہ جب وہ وہاں گیا تو بادشاہ نے اس کو، بے شک طریقہ ایک فرق تھا،
تو اس کو وہ دیا رہنے کے لیے، نوکر چاکر بھی ملے، سب کچھ ملا۔ اب دوسری بات ہے نا قانون سنی۔ کئی دفعہ خداوند اس طرح کے بھید ہماری زندگی میں، ہمارے خاندان میں، ہمارے معاشرے میں قائم کر دیتا ہے جو ہم نے سنا نہ ہو، اور پھر نہ ہی آدمی کے دل میں آئی، نہ ہی ہمارے دل میں وہ بات آئے، اور خداوند نے آگے پھر ان تینوں باتوں کے بعد وعدہ کیا ہے، اور وہ پرومس کیا ہے؟ وہ سب خدا نے اپنے محبت رکھنے والوں کے لیے تیار کر دی۔ اگر میں فردن آپ سے پوچھوں، جو لوگ یورپ میں بیٹھے ہوئے ہیں، کیا کبھی آپ نے سوچا تھا کہ ہم اس شہر میں رہیں گے، اس شہر میں پیدل چلیں گے، اس جگہ پر ہم سیر کریں گے؟ کم از کم میں اپنی بات کروں تو مجھے تو نہیں تھا یہ علم کہ میں کینیڈا جیسے شہر میں آؤں گا، بڑے ملک میں آؤں گا، اور برلنگٹن جیسے شہر میں رہوں گا، اور یہ یہاں میرے یہ دوست ہوں گے، اس چرچ میں جاؤں گا، خداوند کے کلام کو سنوں گا۔ یہ مجھے قطعاً پتہ نہیں تھا۔ اب یہ خداوند نے ہمارے لیے تیار کیا ہوا تھا۔ ہاں، کینیڈا کو ہم نے موویز میں تو جو بنتی ہیں، سکھ بناتے ہیں، تو ہم نے دیکھا تھا، تو ہم بڑے خوش ہوتے تھے کہ بڑا صاف ستھرا ملک ہے، لیکن ہم نے کبھی دیکھا نہیں تھا، کیونکہ ہم خداوند سے محبت کرتے ہیں اور خداوند ہم سے محبت کرتا ہے۔ جیسے میں نے ذکریہ کی کتاب سے، ملاکی نبی کے صحیفے سے بتایا، خداوند کہتا ہے تم میری طرف رجوع لاؤ اور میں تمہاری طرف رجوع لاؤں گا۔ اگر ہم خداوند سے محبت کریں گے تو ڈیفینیٹلی یہ بات اتھینٹک ہے، کنفرم ہے کہ خداوند بھی محبت کا اظہار کرے گا جب ہم اس سے محبت کریں گے۔ وہ سب اس میں، اب یہ بات بڑی غور طلب ہے، یہاں پر کوئی ایک نیشن کی بات نہیں ہو رہی، خالی مسیحیت کی بات نہیں ہو رہی، وہ سب، کسی قوم، کسی قبیلے، کسی اہل زبان، کسی لغت کے لوگ کیوں نہ ہوں، وہ سب خداوند نے اپنے محبت رکھنے والوں کے لیے تیار کر دی۔ جتنے بھی اس کے راس باز لوگ ہیں، وہ خواہ کسی ملک میں ہیں، کسی قوم میں کے ہیں، کسی قبیلے کے ہیں، خداوند نے ان سب کے لیے وہ چیزیں تیار کی ہیں۔ ہم کی دفعہ سفر کرتے ہیں کینیڈا میں، ادھر ادھر ایک سے دوسرے شہر میں جاتے ہیں، تو ہم دیکھتا ہوں میں کئی لوگوں کو، تو حیران بھی ہوتا ہوں کہ یہ شخص کبھی سوچتا ہوگا کہ میں اس جگہ پر آؤں گا، اتنی آزادی سے اتنی بلیسڈ لائف گزاروں گا۔ اب ویسٹرن میں اور ایشیا میں، ایشین لوگوں میں بہت فرق ہے، سوچ کا فرق ہے، سمجھ کا فرق ہے، محبت کا بھی فرق ہے، کیونکہ خدا کی جو محبت ہے وہ ہمیں اس قدر پلائٹ بنا دیتی ہے، نرم بنا دیتی ہے، کہ ہم پھر انسانوں کے ساتھ بھی بڑی عاجزی کے ساتھ، بڑی انکساری کے ساتھ پیش آتے ہیں۔ تو اس وعدے کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں ضرور ہے کہ ہم اپنے خداوند سے محبت کریں۔ نمبر ایک بات، ابھی میں نے اس آیت کی وضاحت کی ہے، دانیل 9 باب اس کی 4 آیت میں دیکھیں تو یہاں خداوند کے پاک کلام میں لکھا ہے، میں نے خداوند اپنے خدا سے دعا کی اور اقرار کیا، کیونکہ دانیل خدا سے محبت رکھتا تھا اور وہ خداوند سے دعا بھی کرتا تھا۔ ہم نے اس کی دعا کا طریقہ بھی دیکھا ہے بائبل مقدس میں، کہ وہ گھٹنوں کے بال ہو جاتا تھا، اپنے ونڈو کا دروازہ کھول دیتا تھا، یروشلم کی طرف منہ کر لیتا تھا، کیونکہ خداوند نے جب مسح کیا تو
उस हैकल को जो सुलेमान ने तैयार की, खुदावंद ने कहा कि जो इसमें आकर दुआ करेगा और इसकी तरफ मुंह करके दुआ करेगा, मैं उसको भी बरकत दूंगा। अब उसका तरीकाकार ये था 3 मरतबा, और आगे लिखा है कि ए खुदावन खुदाई अजीम और मुहीब खुदा। ये अक्सर मैं अपनी दुआ में लफ्ज इस्तेमाल करता हूं। तो खुदाई अजीम और मुहीब खुदा, तू अपने फरमाबरदार, ओबीडियंस, फेथफुल पीपल, फेथफुल वो ही हैं खुदावंद के साथ जो उसकी बातों पर अमल करते हैं, जो उसके हुक्मों को मानते हैं, जो उसके मुताबिक जिंदगी गुजारते हैं। तू अपने फरमाबरदार, आगे लिखा हुआ है, मोहब्बत रखने वालों के लिए, फरमाबरदार लोगों के लिए और मोहब्बत रखने वाले लोगों के लिए। पहले पालूस रसूल वादा बयान करता है और दानियल कहता है अपने अहदो रहम को कायम रखता है। अब यहां पर दानियल कहता है कि जो खुदावंद से मोहब्बत रखते हैं, खुदावंद क्या करता है, उनके साथ कवनेंट कायम करता है। वादा टूट जाता है, लेकिन कवनेंट जो ऐद जो है ये नहीं टूटता। जैसे हम पासबान जब बेटे और बेटी की शादी करते हैं तो हम बाइबल मुकद्दस लेते हैं, तो एक हाथ बेटी का होता है, दूसरी तरफ बेटे का होता है। हम कवनेंट ऐद लेते हैं उसको, तो ये ऐद खत्म होने वाला नहीं। ये कलीसिया के रूबरू है और खुदावंद के रूबरू आप ये ऐद कर रहे हैं। और दानियल कहता है कि जो उससे उसके साथ वफादार हैं, फरमाबरदार हैं, मोहब्बत रखने वालों के लिए वो अपने अहद और रहम, अहद को याद करता है कि मैंने तेरे साथ अहद की है। अहद आपको पता है, जब नूह ने कश्ती बनाई तो खुदावंद ने फिर खौफ इंसान के अंदर इस कदर पैदा हो गया कि पानी से भी खुदावंद सब कुछ तहस नहस कर सकता है। खौफ पैदा हो गया। खुदावंद ने उनके खौफ को दूर करने के लिए कौसे कज़ा, यानी वो कमान जो थी वो आसमान पर जाहिर की। पंजाबी में हम गुड्डी गुड्डे की पींग भी कहते हैं। जब बारिश होती थी बाद में हम देखते थे खुदावंद उस ऐद को दिखाता था कि घबराने की जरूरत नहीं, बेशक 7 दिन बारिश हुई है, 4 दिन बारिश हुई है, पानी से नुकसान नहीं होगा, आप खत्म नहीं होंगे। ऐद, उसने ऐद आसमान पर एक निशान के तौर पर कहा। तो यहां दानियल भी कहता है कि वो अपने ऐद और रहम को कायम रखता है। खुदावंद रहम करने वाला है, वो रहीम और गफूर खुदा है, वो कहर करने में धीमा और शफकत में घनी है, वो रहम करने वाला खुदा है। ये बड़ी खूबसूरत बात दानियल ने कही है। फिर पहला करंथियों 13 बाब, जैसे मैंने बताया कि इसको मोहब्बत का बाब भी कहा गया है, कि इस बाब में जब हम पढ़ते हैं पूरे, तो मोहब्बत के मुतल्लिक ही हमें तमाम बातें नजर आती हैं। तो ये मोहब्बत के बारे में बयान करता है। तो लिखा है कि भेदों और कुल इल्म की वाकफियत हो, मेरा ईमान यहां तक कामिल हो कि अपना सारा माल गरीबों को खिला दूं, आदमी और फरिश्तों की जुबानें बोलूं, अगर मोहब्बत ना रखूं तो मैं ठन ठनाता पीतल और जनजनाती झांझ हूं। पीतल के जब हम टैम्बरलिन, खंजरी जिसको कहते हैं, जब बजाते हैं चर्च में, तो उसकी मैंने देखा है कि उसकी पीतल की होती है। जब भी हम खरीदते थे चर्च के लिए तो उसके जो रिंग तो होते थे, होल रिंग, तो वो पीतल के होते थे, उसकी आवाज ज्यादा आती है। तो यहां खुदावंद पालूस रसूल के जरिए कहता है कि अगर हम आदमी जो है फरिश्तों की भी जबानें बोलें, जैसे कुछ हमारे बहन भाई गैर जबान भी बोलते हैं, वो कहते हैं कि ये रूल कुदस की हदायत से जबान बोल रही है, तो हम कभी फरिश्तों की भी जबानें बोलें और मोहब्बत हमारे अंदर ना हो तो खाली बर्तन है। हमारे उस्ताद मोहतरम पास चंद साहब थे, डीजे चंद, अभी उस जहां फानी से कूच कर गए हैं, अमेरिका में गए और वहां उनकी वफात हो गई। तो वो कहते थे कि थोथा चने बाजे घना, खाली बर्तन जो होता है उसकी आवाज ज्यादा आती है। ये बड़ी बात गौर तलब है।
اور پھر خداوند کہتا ہے کہ بھیتوں کو بھی جاننے والے ہوں. بہت سارے ہمارے پاس بان ہیں، وہ بھیتوں کی بات کہتے ہیں، کہتے ہیں ہمارے پاس علم بھی بہت ہے. تو اگر محبت نہیں ہے تو لکھا ہے کچھ فائدہ نہیں. ان بھیتوں کا، اس علم کا کچھ فائدہ. اور میرا ایمان کا عمل ہو اور اپنا پہاڑ کو کہوں کہ یہاں سے سرک کر ادھر چلا جائے اور محبت نہ رکھوں تو مجھے کچھ فائدہ نہیں. پھر لکھا ہے کہ پہاڑوں کو بھی ہٹا دو اور محبت نہ رکھوں تو میں تو کچھ بھی نہیں. کہتا ہے کچھ ہے ہی نہیں. پہلے کہتا ہے کچھ فائدہ ہی نہیں، پھر کہتا ہے کچھ ہے ہی نہیں آپ کے پاس. آپ ایمان کی بات کر رہے ہو، آپ پہاڑوں کو لانے کی بات کر رہے ہو، تمہارے پاس کچھ بھی نہیں ہے. اور پھر لکھا ہے کہ اپنا سارا مال غریبوں کو کھلا دوں. پھر وہ لکھا ہے پھر بھی تیرے پاس کچھ نہیں. اپنا بدن جلانے کو دے دوں، محبت نہ رکھوں تو مجھے کچھ بھی فائدہ نہیں. اگر ہم خداوند سے محبت نہ رکھیں، خداوند کے کلام سے ہم محبت نہ رکھیں، بے شک جو ہمارے پاس علم ہے، جو ہمارے پاس ایمان ہے، پالوس رسول کہتا ہے کہ پھر مجھے کچھ بھی فائدہ نہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ میرے لیے بھی یہ ہے جیسے پالوس رسول کہتا ہے مجھے بھی کچھ فائدہ نہیں اگر میرے اندر محبت نہ ہو. محبت ہوگی کیا ہوگی؟ آپ اور میں صابر ہو جائیں گے، صبر رکھنے والے ہوں گے، مہربان بھی ہوں گے. ہم دوسروں پر مہربان، حسد ہم نہیں کریں گے. ہمارے پاس علم ہو، شکل ہو، دولت ہو، بڑی کار ہو، کچھ بھی ہو، ہم حسد نہیں کریں گے، نہ کسی سے کریں گے، نہ ہمارے اندر وہ غرور، شیخی نہیں ماریں گے. میرے پاس سائیکل ہے تو میں کہوں میرے پاس لینڈ کروزر ہے تو یہ شیخی کی بات ہے. نہیں، محبت شیخی نہیں مارتی. میں کہوں کہ میرے پاس سائیکل ہی ہے. یہ ہمیں بائبل کی تعلیم بتاتی. اپنی بہتری نہیں کرتی. ہم اپنی بہتری نہ کریں. اکثر یہ انسان کے اندر یہ بات ہے کہ وہ اپنی بہتری چاہتا ہے اور وہ اپنی بہتری کے لیے سب کچھ کرتا ہے. لیکن بائبل ہمیں منع کرتی ہے، اپنی بہتری نہیں کرتی. محبت بد کرداری سے خوش نہیں ہوتی. بدکاری، بد کا مطلب ہوتا ہے برا، کار کا مطلب ہوتا ہے کام. برے کام سے بھی محبت خوش نہیں ہوتی. تو پھر خوش کس سے ہوتی ہے محبت؟ دیکھیں میرے ساتھ چند باتیں جن سے محبت خوش ہوتی ہے. راستی سے خوش ہوتی ہے. ہم راس باز بن جائیں، ہم راس بن جائیں تو خداون بہت خوش ہوگا کیونکہ خدا محبت ہے. پہلا یوحنا 4:4 میں لکھا ہے سب کچھ سہ لیتی ہے. ہمیں کوئی گالی دے، ہمارے خلاف کوئی بات کرے، ہمارے بارے میں بات کرے، ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر خداون کی محبت ہم میں ہے تو عزیزو ہم پیار سے، محبت سے سہ لیں گے. ایک وقت آئے گا جب وہ ہمارا بہن، وہ ہمارے بھائی یہ ریئلائز کریں گے کہ میں غلط ہوں، کیونکہ ہم نے سہ لی ہے. خداوند نے ہمیں توفیق دی ہے اور سب کچھ یقین بھی کرتی ہے. آپ بات کریں گے، میں کہوں گا ٹھیک ہے، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، یہ تو آپ پہ منحصر ہے، آپ کیسی بات میرے ساتھ کر رہے ہیں. میں یقین کروں گا کیونکہ مجھے محبت نے سکھایا یہ ہے. تو ہم خدا کے جو لوگ ہیں، خدا کا خوف رکھنے والے، پھر ہم بات ہی وہی کرتے ہیں جس سے دوسرے کو برکت ملے، دوسرے کی بڑھوتی ہو. پالوس رسول کہتا ہے کہ میں غریبوں کے ساتھ غریب بن گیا، یہودیوں کے ساتھ یہودی بن گیا، یونانیوں کے ساتھ یونانی نامختونوں کے ساتھ میں نامختون بن گیا. یعنی میں نے اپنے لیول کو ان کے برابر کر لیا. سب باتوں کی امید رکھتی ہے. آپ مجھے کوئی امید کی بات دیں گے تو میں یقین کروں، کیونکہ خدا نے مجھے سکھایا یہ ہے سب باتوں کی برداشت کرتی ہے. ہم برداشت کرنے والے لوگ بنے. ہمارے کرسچنز میں بہت برداشت ہے. کوئی ہم سے زیادتی کر دے، کوئی ہم سے ایسے نجائز پیسے لے لے، آگے ہمارے خلاف ہو جائے، ہم برداشت کر لیتے ہیں کیونکہ خداوند نے ہمیں سکھایا یہ ہے.
हम बर्दाश्त करते हैं। और फिर मोहब्बत की खूबी ये है कि इसको ज़वाल नहीं। बड़ी खूबसूरत बात है, ना हमारे खुदा को ज़वाल है, और जब हम खुदा के कलाम से, खुदा से मोहब्बत रखेंगे तो ज़वाल आपको और मुझे भी नहीं होगा, कभी भी नहीं होगा, ना वो ज़वाल आने देगा। हाँ, वक्ती तौर पर हम महसूस करेंगे, अजीज और नबूवतें हों तो माकूफ हो जाएंगी, चलती रहेंगी। बाइबल कहती है हमारी नबूवत ना तमाम है, ये तो कुछ भी नहीं है। जुबानें हों तो जाती रहेंगी, बेशक जो दुनिया की हम कितनी भी जुबानें क्यों ना जानते हो। इल्म हो तो मिट जाएगा। कितना इल्म आप सीखेंगे, लोगों का इल्म काम नहीं करता। अभी रिसेंटली ये वाक्य हुआ है, इंडिया का प्लेन जो है वो वो कुछ पता नहीं चला पायलट को, क्या उसका, किधर गया उसका इल्म, किधर गया उसके इतने साल का। हालांकि 7 लोग होते हैं एक प्लेन में, 2 पायलट होते हैं, पीछे इंजीनियर होते हैं, 2 उनको गाइड करने वाले होते हैं, वो कंप्यूटर पर बैठे होते हैं। तो ये टीम जो क्रू है प्लेन का, इतने बड़े प्लेन का, तो इसी तरह जो C5 है, जो बड़े बड़े, इनमें 7 से कम लोग नहीं होते। इंटेलिजेंट लोग होते हैं, इल्म वाले लोग होते हैं, लेकिन इल्म मिट जाएगा, बाइबल मुकद्दस कहती है। क्यों? तो कायम क्या रहेगा फिर? कायम खुदावंत, जवाल मोहब्बत को नहीं है, मोहब्बत कायम रहेगी अगर हमारी जिंदगी मोहब्बत मोहब्बत होगी। लिखा है पलुसुसु पहला ग्रंथ 13 बाब की 13 आयत में, आखिरी आयत में कहता है गर्स, ईमान, उम्मीद, मोहब्बत, ये तीनों दायमी हैं। दायमी का मतलब होता है, हम गीत गाते हैं, दाइम ये हवा यारा कायम है तख्त तेरा, तू वास्ते न आ दे तख्त अपना है लगाया। खुदावंद इंसाफ करने वाला है, वो आदिल है, वो मुनसिफ है, वो इंसाफ करता है। दाइम का मतलब हमेशा कायम रहने वाला। तो फिर ये तीनों ही अफजल हैं, लेकिन तीनों, लिखा है कि मोहब्बत, ये तीनों दायमी हैं, मगर अफजल इनमें मोहब्बत ही है। भाई तीनों ही दायमी है। ईमान भी हमारा होना चाहिए, ईमान के बगैर खुदा हमें पसंद ही नहीं करता। उम्मीद, अगर हमारे पास यीशु मसीह के आमद की उम्मीद ना हो तो हमारी जिंदगी बेकार है, हमारी तगो मेहनत किसी काम की नहीं है। आपके पास और मेरे पास उम्मीद है कि यीशु मसीह जल्द आने वाला है। 2025, 24 साल गुजर गए हैं और 25 में हम जा रहे हैं, ये भी आधा गुजर चुका है। ठीक है, मुझे ये भी कई दफा बड़ी हैरानगी होती है जब पास्टर बड़े जोश से कलाम सुनाते, वो अभी भी 2000 ही कहते हैं। अभी बंदे खुदा के 2025 है, अभी हम 25 में जा रहे हैं। यीशु मसीह को आए इतने साल गुजर गए हैं। तो फिर अफजल इनमें मोहब्बत है। फिर हम देखें खुदा उनके पाक कलाम में मोहब्बत के बारे में, पहला यूहन्ना पहला बाब 7 आयत में, एक दूसरे से मोहब्बत रखें, मोहब्बत खुदा की तरफ से है। अगर हम एक दूसरे के साथ बड़े अच्छे तरीके से बात करते हैं, उसकी इज्जत बढ़ाते हैं, उसको बड़ा, उसकी बढ़ाई करते हैं, तो इसका मतलब है कि ये खुदावंद के कलाम की बात है कि एक दूसरे से मोहब्बत रखें। मोहब्बत खुदा की तरफ से है। अगर हम मोहब्बत से पेश आते हैं, मोहब्बत के साथ बात करते हैं, खुदावंद की मोहब्बत को लोगों के साथ बांटते हैं, तो फिर ये खुदावंद की तरफ से है। जो कोई मोहब्बत रखता है वो खुदा से पैदा हुआ है। प्रेज द लॉर्ड। बड़ी खूबसूरत बात लिखी हुई है कि वो पैदा ही खुदा का, वो खुदा से हुआ है, वो खुदा का फर्जंद है। फर्जंद मैं इसलिए लफ्ज कह रहा हूं, वो बेटी भी हो सकती है, बेटा भी हो सकता है, बूढ़ा भी हो सकता है, बच्चा भी हो सकता है, और खुदा को जानता है। अगर हम एक दूसरे से मोहब्बत रखते हैं तो हम खुदा को भी जानते हैं। ये एक और बेद की बात है कि हम खुदा को जानते हैं। फिर 4 बाब की 18 आयत में लिखा है कि कामिल मोहब्बत खौफ को दूर कर देती है। खुदा कामिल है, आपका और मेरा खुदा। जब हम में आएगा तो हमारा खौफ दूर हो जाएगा। हमें नहीं डर, जमीन भी उलट जाए, कुछ भी हो जाए,
اب دنیا میں بہت سارے ایسی باتیں ہو رہی ہیں، لوگ اس کو فرق طریقے سے بیان کر رہے ہیں، پاسبان ان کو فرق طریقے سے بیان کر رہے ہیں۔ بھئی یہ تو نبوت لکھی ہوئی تھی، 2025واں سال جا رہا ہے، تو یہ ہونا ہی ہے، اس کو آپ اور میں روک نہیں سکتے۔ 4 ملک اسرائیل کے خلاف ہوں گے۔ اب آپ نے میسج میں نام تو نہیں لوں گا، پھر کبھی میں پروفیسی پہ کلام سناؤں گا تو پھر شاید ذکر کر سکوں۔ اور پھر لکھا ہے جو اپنے بھائی سے جسے اس نے دیکھا ہے، آپ کا اور میرا بھائی جو ہمارے ساتھ ہمارے بہن بھائی پیدا ہوئے ہیں، ہم ان کو دیکھتے ہیں، محبت نہیں رکھتا تو وہ خدا سے بھی جسے اس نے نہیں دیکھا محبت نہیں رکھ سکتا۔ بھئی اگر ہم اپنے بہن بھائیوں سے محبت نہیں رکھتے تو پھر ہم خدا سے محبت رکھ سکتے ہی نہیں۔ وہ اپنے بھائی سے بھی محبت رکھے تو پھر وہ خدا سے بھی محبت رکھ سکے گا۔ یہ حکم ملا ہے ہمیں، 21ویں آیت میں لکھا ہے جو کوئی خدا سے محبت رکھتا ہے وہ اپنے بھائی سے بھی محبت رکھتا ہے۔ اگر ہم خدا سے یہ دعویٰ کرتے ہیں ہم اس سے محبت رکھتے ہیں تو پھر ہم خدا سے بھی محبت رکھتے ہیں۔ 4:10 آیت میں لکھا ہے خدا نے ہم سے محبت کی اور ہمارے گناہوں کے کفارے کے لیے اپنے بیٹے کو بھیجا۔ خدا نے بنی نوع انسان کے ساتھ، انسانیت کے ساتھ محبت کی تو اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو بخش دیا، کفارہ دے دیا، تاکہ ہمارے تقصیریں ہمارے ذمہ نہ لگیں۔ اور پھر ہدایت بتائی گئی ہے، ایسی محبت جب خدا نے ہم سے کی تو ہم پر بھی ایک دوسرے سے محبت رکھنا فرض ہے۔ یہ ہدایت آپ کو اور مجھے دی گئی ہے خدا کے کلام میں، یہ ہم پر فرض ہے۔ جیسے ہمارے اسلامی بھائی کہتے ہیں نا کہ نمازیں ہم پر فرض ہیں، تو ایک دوسرے سے محبت رکھنا بھی آپ پہ اور مجھ پر فرض ہے۔ یہ بات یاد رکھیں، یہ پہلا یوحنا 4:11 آیت میں لکھا ہے۔ پھر محبت کے فائدے پطرس ہمیں بتاتا ہے کہ اس کا فائدہ کیا ہے۔ پہلا پطرس 4:8 آیت میں لکھا ہے سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ آپس میں بڑی محبت رکھو۔ وہ بڑی محبت کا ذکر کرتا ہے کہ بہت زیادہ ان لمیٹڈ محبت رکھو، کیونکہ محبت بہت سارے گناہوں پر پردہ ڈال دیتی ہے۔ وہ یہاں ایک اور بات کی بات کر رہا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ جب ہم محبت رکھیں گے تو ہم بہت سارے گناہوں پر پردہ ڈال دیں گے۔ جس بھائی سے جس بہن سے ہم محبت رکھیں گے ہم اس کو ایسے اس کا مسخر نہیں اڑائیں گے، اس کے بارے میں باتیں نہیں کریں گے، بلکہ ہم تو اگر کوئی ہمارے علم میں بات ہو تو ہم شاید دوسرے بندے کو کہیں بھئی مجھے علم نہیں ہے، میں نہیں بتا سکتا، اگر مجھے پتا بھی ہے تو مجھے بتانے کی ضرورت نہیں، اس لفظ سے مجھے برکت نہیں۔ یہاں کینیڈا میں یہ رواج ہے، یورپ میں بھی، کہ ایک دوسرے کی بات کسی کے ساتھ نہ کرتے ہیں نہ لوگ سنتے ہیں، اچھی بات ہے۔ اور پھر کلسیوں 3:13 آیت میں لکھا ہے اگر کسی کو دوسرے کی شکایت ہو تو ایک دوسرے کی برداشت کرے، ایک دوسرے کی قصور معاف کرے، جیسے خداوند نے ہمارے قصور معاف کیے ویسے ہی تم بھی قصور معاف کرو۔ سوچیں ذرا اس بات کو، بڑے گہرے طور پر سوچیں، یہ بڑی بات غور طلب ہے۔ شکایتیں تو خیر ہمارے پاس بہت ہوتی ہیں، بچوں کی، بڑوں کی، بہت سارے لوگوں کی شکایتیں ہوتی ہیں۔ تو یہاں پولس رسول کلسیوں کے خط میں بتا رہا ہے کہ اگر کسی کو دوسروں کی شکایت ہو تو ایک دوسرے کی برداشت کرے۔ برداشت، معافی، محبت، امید، ایمان، یہ ایسے لفظ ہیں جو ایسے ہی ہیں کہ جیسے ہماری ریڑھ کی ہڈی کے مورے ہیں نا، یہ ایسی بیک بون ہے مسیحی زندگی کی۔ اور پھر لکھا ہے یہ چیزیں ہم سے دور ہونی چاہیے۔ اگر خداوند کی محبت ہم میں ہے تو یہ چیزیں جو ہیں یہ ہماری زندگی میں نہیں ہونی چاہیے۔ وہ چیزیں کون کون سی ہیں؟ اب پولس رسول کہتا ہے کہ کمال کی محبت کا پٹکا جو ہے نا وہ باندھ لو، بیلٹ باندھ لو، تاکہ لوگ دیکھیں کہ وہ بیلٹ جو ہے وہ یہ اس بات کی عکاسی کر رہی ہے کہ یہ محبت کا پٹکا ہے۔
कहता है कि अपनी कमर के ऊपर तो होना ही मोहब्बत का पटका चाहिए, और किसी किस्म की वो पिस्टल वाला पटका नहीं होना चाहिए या खंजर वाला पटका नहीं होना चाहिए, मोहब्बत का पटका। देखिए कैसी खूबसूरत नसीहत में बात है। और फिर इफ्सियों 4 बाब 31 आयत में लिखा है, जो चीजें हर तरह की तलख मजाजी, एकदम गुस्से में आ जाना, ये तूने क्या कर दिया भाई, नहीं, तलख मजाजी नहीं होनी चाहिए, ये खुदावंद को पसंद नहीं है। कहर, गुस्सा, हम गीत तो गाते हैं, गुस्से नाल न चिड़की मैनू है खुदा, कहर वेच अपने जोश दे रब्बा देवी ना सजा। रब को कहते हैं कि कहर में ना आ तो मुझे सजा ना दी तो हम बड़े कहर में आ जाएं। कैसी ये कैसी बात है। गीत हम जबूर हम गाते हैं कि हमें गुस्से से ना चिढ़कना, तो फिर हमारी जिंदगी में कैसे होना चाहिए। तो यहाँ इफ्सियों 4 बाब 31 आयत में लिखा है, हर तरह की तलख मजाजी, कहर और गुस्सा, शोरो गुल। अब यहाँ पर यूरोप, यहाँ वेस्टर्न कंट्रीज में ये है कि अगर पड़ोसी को ऊंचे टेप लगाए ना तो वो पुलिस को कॉल कर देते हैं कि ये मुझे शोर शराबे से मेरे पीस को ये हर्ट कर रहा है, मेरी अमन को, या मेरी अ, सोने वाला टाइम या मेरे आराम की जिंदगी में दखल अंदाजी कर रहा है। पुलिस आकर उसे ले जाती है, वो शायद वो चीज भी ले जाए और उसको फाइन भी कर दे। शोरगुल नहीं होना चाहिए, बदगोई नहीं होनी चाहिए। बद का मतलब होता है बुरी, गो का मतलब होता है बात करना, बुरी बात नहीं हमें करनी चाहिए। हर किस्म की बदख्वाही समेत तुमसे दूर रहें। भाई कोई भी बुरी बातें ख्याल जो भी हैं वो तुमसे रहने ही दूर चाहिए, नजदीक ना आने दें अपने। वो नजदीक आ जाएंगी तो क्या नुकसान हो जाएगा, खुदा हमारी जिंदगी से निकल जाएगा, क्योंकि खुदा मोहब्बत है। जब खुदा हमारी जिंदगी में रहना चाहता है तो फिर इन चीजों को हमें निकालना पड़ेगा। फिर हम जबूर भी गाएं, गुस्से नाल न चिड़की, ठीक है, फिर अपने अंदर भी गुस्सा ना रखें। हम भी अपने बच्चों को गुस्से, प्यार से भी काम किया जा सकता है, तहम्मुल से भी काम किया जा सकता है, सब्र से भी काम किया जा सकता है। और फिर जो चीजें होनी चाहिए, लिखा है एक दूसरे पर मेहरबान और नरम दिल हों। हम मेहरबान ख्याल रखने वाले लोग हों, नरम दिल हों, और जिस तरह खुदा ने मसीह में हमारे कसूर मुआफ किए हैं, तुम भी एक दूसरे के कसूर मुआफ करो। दुआए रबानी तो हम बड़ी ऊंची आवाज में पढ़ते हैं, कई दफा पादरी से भी ज्यादा लोग तेज पढ़ जाते हैं, ये सच बात है। मैं अभी कहीं पे होता था और छोटे बच्चे उससे आगे भाग जाते, मैंने कहा भाई ये तो बड़ी अच्छी बात है, आप मेरे से आगे पढ़ जाते हैं दुआए रबानी, तो फिर कसूर भी माफ किया करो, लड़ाई झगड़ा ना किया करो बच्चों के साथ जिनके साथ खेलते हो। दुआए रबानी बड़ी स्पीड से पढ़ जाते हो, तो इन लफ्जों पर भी हमें गौर करना चाहिए कि जिस तरह खुदा ने मसीह में तुम्हारे कसूर मुआफ किए, हम भी एक दूसरे के कसूर मुआफ करें। कितना बड़ा दर्स है मोहब्बत का, खुदा का। मैं मोहब्बत खुदा को कहता हूं कि खुदा मोहब्बत है। तो खुदा, अब हम देखें जिस तरह खुदा ने मसीह में तुम्हारे कसूर मुआफ किए, तुम भी एक दूसरे के कसूर मुआफ करो। फिर मैंने बताया जो हमारी रीढ़ की हड्डी के जैसे जोड़ हैं, अजीजों, मुआफी लफ्ज बाइबल मुकद्दस में बड़ी शान वाला लफ्ज है। ये सिर्फ मसीहों में ही है मुआफ करने के लिए। बाकी लोग भी बाकी लोगों में भी है, जो लोग मुख्तलिफ मज़ाहिब से हैं, लेकिन मसीहियों में उसकी परसेंटेज बहुत ज्यादा है। इनके पास कुछ भी ना हो, मुआफ कर देते। मैं एक वाकया बताऊंगा एंड पे। एक इंग्लिश फैमिली मरी में थी और साथ और भी जिम्मेदार शख्स था। तो उनके बच्चे और गोरों के बच्चे वो डरते नहीं है, वो जिधर मर्जी बाहर निकल के अकेले। तो उन्होंने उनको पकड़ कर तो बहुत मारा उस बच्चे को। जैसे माँ बाप का ज़हन, अगर बड़े, याद रखें, अगर हम नफरत की बात करेंगे अपने बच्चों के सामने, हमारे बच्चों के जहन में आ जाएगी, वो कभी भी उस नफरत की बात को नहीं बोलेंगे। हो सकता है किसी ने की हो, कोई ये गोरे ऐसे हैं ये, उन्होंने मारा और वो बच्चे को फौरन हॉस्पिटल ले गए।
تو ڈاکٹر نے وہ جو دفعہ دفعہ لگنی تھی انہوں نے کہا کہ یہ آپ تو اب آپ کے بچے تو جیل میں جائیں گے. بچوں کی بھی جیلیں ہوتی ہیں. میں گیا ہوں کراچی میں, ہمارے ایلڈر صاحب کا ایک بیٹا تھا تو وہ پکڑا گیا تھا ریل گاڑی سے, تو ہم اس کے لیے گئے تھے اس کو ملنے کے لیے, تو بچوں کی جیل میں ہم گئے تھے. تو وہ گوروں سے انہوں نے کہا کہ آپ کیا کیا کہتے ہیں کہ اس کا یہ چارج لگائیں اس پہ, یہ جو لگتی ہے دفعہ. انہوں نے کہا نہیں, ان کو معاف کر دیں. وہ ذمہ دار کہنے لگا ہمارے بچے کو کبھی ایسا ہوتا تو ہم نے تو کہنا تھا کہ ان کے بچے کے ساتھ بھی ایسا ہو تو پھر یہ میں صبر آئے گا. وہ بڑے متاثر ہوئے. ان کا متاثر کن نظریہ جو تھا ایک وقت میں ان کو اس نے مجبور کر دیا کہ آپ نے کس طرف جانا ہے. عزیزو, پھر ہم دیکھیں ایمان, معافی, محبت, برداشت, تحمل, نرم مزاجی, ایک دوسرے سے محبت رکھنا, یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے ہماری ریڑھ کی ہڈی کے جوڑ ہیں. مسیحت میں قائم رہنے کے لیے یہ بڑی ضرورت. اور جب ہم اپنے خدا سے محبت رکھیں گے تو عزیزو, آپ نے اور میں نے جو چیزیں نہیں دیکھی, نہیں سنی, نہ ہمارے دل میں آئی, وہ آپ سب کے لیے اور میرے لیے خداوند نے رکھی ہوئی ہیں. خداوند آج کی زندگی بخش کلام کے وسیلہ سے آپ کو اور مجھے بڑی برکت بخشی ہے. آمین.